वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज की हमारी क्लास तर्जमा कुरान सूरह निसा आयत नंबर 97। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अनफुसिहिम क़ालू फ़ीमा कुन्तुम क़ालू कुन्ना मुस्तज़अफ़ीना फ़िल अर्ज़। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, तवफ़्फ़ा तवफ़्फ़ा माने होता है पूरा ले लेना किसी चीज़ को, और मुहावरी तर्जमा आप इसका बोल सकते हैं वफ़ात देना, मौत देना। बेशक वो लोग, तवफ़्फ़ाहुम उनको वफ़ात देंगे या जान निकालेंगे उनकी, अल-मलाइकतु फरिश्ते। हाल क्या होगा उनका? जालिमी, जालिमीना है असल में। जालिमुन का प्लूरल होता है जालिमीन, वाव के साथ जालिमून, या के साथ जालिमीन। लेकिन जालिमी का रिलेशन है अनफुस के साथ, तो जब एक नाउन का दूसरे नाउन से रिलेशन होता है, यानी इसकी उसकी इजाफत होती है, तो नून आखिर से गिर जाता है अगर पहला प्लूरल है तो। जालिमी अनफुसिहिम, हाल क्या है कि वो जालिम है अपने, यानी उन्होंने जुल्म किया है अपने आप पर, अल्लाह का हुक्म ना मान के। इसलिए कि जब हुक्म दिया जा रहा है कि आप उस जगह को छोड़कर वहां पर आ जाइए जहां पर आपको अल्लाह के हर एक हुक्म को पूरा करने की इजाजत हो, तो अगर वो नहीं आ रहे हैं तो वो जालिम है। जो पीछे बात चल रही थी, बेशक वो लोग कि उनको वफात देते हैं फरिश्ते इस हाल में कि उन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया है। जालिमी, वो जालिम है किसके? अनफुसिहिम, खुद अपने आप के। आलू, कहेंगे फरिश्ते उनसे, फी मा कुंतुम, फी मा, फी में होता है, माँ ये वाट के लिए होता है कि किस चीज में, तुम थे, नहीं तुम किस कंडीशन में थे कि तुम अमल नहीं कर पाए अल्लाह के हुक्म पर, या तुमने ऐसा क्यों किया। कालू, वो जवाब देंगे, वो कहेंगे कुन्ना, हम थे मुस्तज़ाफीना, कमजोर। मुस्तज़ाफ कहते हैं उसको जिसको कमजोर समझा जाता है, यानी कमजोर। हम कमजोर थे फिल अर्द, जमीन में, यानी हमारे अंदर इतनी ताकत नहीं थी कि हम वहां पर भी काम कर पाएं और वहां से निकल पाएं या चले जाएं। हम कमजोर थे, नहीं कर सकते थे, हुक्म को पूरा नहीं कर सकते थे। जो लोग अपना बुरा कर रहे हैं, जब उनकी जान फरिश्ते निकालेंगे तो वो उनसे पूछेंगे कि तुम किस हाल में थे। वो कहेंगे कि हम जमीन में बेबस थे, कमजोर थे। क़ालू अलम तकुन अर्ज़ुल्लाहि वासिअतन फतुहाजिरू फीहा फउलाइका मअवाहुम जहन्नम वसाअत मसीरा। क़ालू, फरिश्ते उनसे कहेंगे, आ क्या, लम तकुन नहीं थी, अर्जुल्लाही अल्लाह की जमीन, काना यकुन माने होना, और लम यकुन नहीं हुआ तो नहीं नहीं था, पास्ट में ऐसे ही बोल देते हैं लम तकुन। क्या नहीं थी अर्जुल्लाही अल्लाह की जमीन, वासियातन वसी, फा के, तुहाजिरू फीहा, हाजरा यू हाजिरू माने होता है हिजरत करना, वतन छोड़ना, कि तुम उसमें हिजरत करते, अपना वतन छोड़कर वहां पर चले जाते, फिल अर्थ जमीन में। फीहा मतलब फिल अर्थ जमीन में। फउलाइका, फा तो उलाइका, ये वो लोग हैं, मअवाहुम इनका ठिकाना, हमजा वाउ या अवा, ये अभिमान होता है पनाह लेना, ठिकाना लेना। मअवाहुम इनका ठिकाना, जहन्नमु जहन्नम है। ये वो लोग हैं कि इनका ठिकाना जहन्नम है। वसाअत मसीरा, सा माने होता है बुरा होना, सा या सू, साअत
और जहन्नम मसीरा अंजाम के एतबार से, नतीजे के एतबार से बहुत बुरी चीज है, बुरा ठिकाना है। सारा इलाके का मतलब होता है पहुंचना कहीं पर, तो जहां पहुंचा जाए वो भी ठिकाना ही होता है एक तरह से, अंजाम। फरिश्ते कहेंगे क्या खुदा की जमीन कुशादा न थी कि तुम वतन छोड़कर वहां चले जाते। ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नम है, और वो बहुत बुरा ठिकाना है जहन्नम में है। इधर देखिए यहाँ पर बाद में लिखिएगा, इल्लल मुस्तज़ाफ़ीन मिनर रिजालि वन्निसाइ वल्विल्दानि ला यस्ततीऊन हीलतन वला यहतदून सबीला। अब आगे इस्तिस्ना है, यानी ये लोग जो हैं इन लोगों का ठिकाना जहन्नम है, मगर कुछ ऐसे लोग जो हकीकत में कमजोर हैं, जिनके बारे में पीछे आपने पढ़ा था कि ये कहा था कि उसमें वहां पर जो मक्का है वहां पर बहुत से लोग कमजोर हैं, और तुम उनके लिए कोशिश नहीं कर रहे हो कि वहां से वो निकल आए। उनके बारे में कहा गया था कि वहां कमजोर हैं, तो उन्हीं का जिक्र है अब। इल्ला यानी जो हकीकत में कमजोर हैं, इल्ला सिवाय उनके, यानी ये लोग जहन्नमी नहीं है। कौन से? अल मुस्तज़ाफीना, जो कमजोर हैं, मिनर रिजाली, हकीकी हकीकत में कमजोर है, मिनर रिजाली, मर्दों में से, यानी कुछ ऐसे हैं कि फिजिकली डिस्टर्ब हैं किसी तरीके से, या उनका कुछ और कमजोरी है। बहरहाल किसी तरीके से अगर कमजोर हैं, वो नहीं वहां पर काम कर पा रहे और निकल भी नहीं पा रहे। वन निसाई, और कमजोर औरतें, बल विल्दान, और बच्चे। ला यस्ततीऊना, ला नहीं, यस्ततीऊना, इस्तिता यस्ततीऊ माने होता है किसी चीज को कर सकना। ला यस्ततीऊना, वो नहीं कर सकते हैं, हीलतन, कोई तदबीर। हीला, ये हा वाउ लाम अगर इसका रूट है, हा या लाम भी हो सकता है, लेकिन हा वाव लाम इसका रूट अगर है तो इसका मतलब होता है बदलना। तो हीला अगर मतलब जो होता है, तदबीर जो होती है, यानी प्लानिंग जो होती है, वो यही होती है कि जो कंडीशन हमारे ऊपर आने वाली है, हम अपनी प्लानिंग से उसको चेंज कर दें, बदल दें। ये असल में तदबीर होती है कोई भी, कि जो आ सकती है, जिसका इम्कान है कि ये प्रॉब्लम हो सकती है, तो अपनी प्लानिंग से उसका उसका रास्ता या उसका नतीजा हम बदल दें, इसको प्लानिंग कहते हैं, तदबीर। तो हीला का मतलब वही है, और इसके अल्फाज भी इसी का साथ देते हैं, तदबीर। ला यस्ततीऊन हीला, कि वो कोई हीला नहीं कर सकते, कोई तदबीर नहीं कर सकते, वो कमजोर लोग। वला यहतदून सबीला, और ना कोई राह पाते हैं कि वहां से निकल पाए, मगर वो बेबस। इहतदा यहतदी माने होता है हिदायत पाना, राह पाना, सबील रास्ता होता है, कि वो कोई राह भी नहीं पा रहे हैं, कोई रास्ता भी उनको सूझ नहीं रहा है। मगर वो बेबस मर्द और औरतें और बच्चे जो कोई तदबीर नहीं कर सकते, और ना कोई राह पा रहे हैं, तो वो इस हुक्म में दाखिल नहीं है कि वो जहन्नमी होंगे। फ़उलाइका असल्लाहु अन यअफ़ु अन्हुम, ये वो लोग हैं कि अल्लाह इनको माफ कर देगा। असल्लाहु, आसा उम्मीद के लिए आता है, लेकिन अल्लाह के लिए उम्मीद हकीकत होती है, अल्लाह के लिए उम्मीद नहीं हकीकत होती है, कि हकीकी तौर पर हकीकत में ऐसा होगा। असल्लाहु, वैसे लफ्जी तर्जमा इसका क्या है? उम्मीद होना किसी चीज का। असल्लाहु, उम्मीद है कि अल्लाह, अयाफुआ, आफा याफू माने होता है माफ करना, अयाफु अनहुम, कि उनसे अल्लाह माफ कर दे, दरगुजर कर दे। वकान अल्लाहु अफुवन गफूरा, और अल्लाह माफ करने वाला और मगफिरत करने वाला है। ये लोग तवक्को है कि अल्लाह, तवक्को माने उम्मीद, कि अल्लाह इन्हें माफ कर देगा, और अल्लाह माफ करने वाला, बख्शने वाला है। वमन युहाजिर फी सबीलिल्लाहि यजिद फिल अर्द मुरागमन कसीरन वसअह। वमन, और जो, युहाजिर फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में हिजरत करेगा, यानी अपना वतन छोड़ेगा। कब? जब आपको वहां पर अल्लाह का हुक्म बजा लाने का कोई आपको ऑप्शन ही ना हो, कि आप अल्लाह के हुक्मों पर चल पाएं, अल्लाह की बातों को मान पाए, और वहां आपको दिक्कत हो रही है, तो आपको ये हुक्म है कि आप वो इलाका और बस्ती छोड़ें, और कहीं और जाके रहें जहां आप अल्लाह के हुक्म को
بجا لا سکتے ہیں، یعنی اللہ کا حکم ماننا ضروری ہے۔ تو یہ ہے اصل میں ہجرت۔ وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو ہجرت کرے گا، چھوڑے گا اپنے گھر کو، فی سبیل اللہ، اپنے وطن کو اللہ کے راہ میں، یجد فی الارض، وجد یجد مانے ہوتا ہے پانا، وجد فی الارض وہ پائے گا زمین میں، مراغمن، راغمہ مانے بھی ہوتا ہے چھوڑنا، جانا کہیں پر، چھوڑ کر کہیں جانا، تو مراغم کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں آپ چھوڑ کر پہنچے، یعنی ٹھکانہ۔ تو یجد فی الارض مراغمن کثیرا، وہ زمین میں ٹھکانے پائے گا بہت سے، کثیر بہت سے، وسع اور وسعت پائے گا، وہ زمین میں وسعت اور ٹھکانے پائے گا جہاں وہ رہ سکتا ہے۔ اور جو کوئی اللہ کی راہ میں وطن چھوڑے گا وہ زمین میں بڑے ٹھکانے اور بڑی وسعت پائے گا۔ وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا۔ ومن، اور جو، یخرج، خرج یخرج مانے ہوتا ہے نکلنا، خروج نکلنے کو کہتے ہیں، ایگزٹ کو۔ ومن یخرج، اور جو نکل جائے، یا نکلے گا یا نکلتا ہے، من بیتہ اپنے گھر سے، مہاجرن الی اللہ، اللہ کے لیے ہجرت کرنے والا بن کر، وہ رسول ہی، اور اس کے رسول، اور اس کے رسول کی طرف، اللہ کی طرف اور رسول کی طرف ہجرت کرنے والا بن کر وہ نکلتا ہے، یعنی اگر ہجرت کرنے کے لیے وہ اللہ اور رسول کی طرف اپنے گھر سے نکل جاتا ہے، ثم یدرکہ، ادرک یدرک مانے ہوتا ہے پانا، ثم یدرکہ پھر پالے اس کو، الموت موت، یعنی موت اس کو پکڑ لے، بیچ میں ہی ہجرت نہ کر پائے، کمپلیٹ نہ کر پائے اور موت اس کو آ جائے، فقط تو یقینی طور پر، وقع، وقع یقع مانے ہوتا ہے واقع ہونا، وقع واقع ہو گیا، اجرہ اس کا بدلہ، علی اللہ اللہ پر، یعنی اللہ پر اس کا بدلہ واقع ہو گیا، یعنی اللہ اس کا بدلہ ضرور دے گا اگر اس نے اللہ کے لیے ہجرت کا ارادہ کر کے گھر سے نکل گیا۔ تو اس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ اگر آپ کسی چیز کا، کسی ثواب کے کام کا پوری طرح سے ارادہ کر لیں، پلاننگ کر لیں اور اسٹارٹ بھی کر دیں، لیکن کسی وجہ سے آپ نہیں کر پا رہے ہیں، وہ پورا نہیں ہو پا رہا ہے، تو آپ کو جو ثواب آپ کی نیت کا ہے وہ ملے گا انشاءاللہ۔ جیسے یہاں پر یہ آیت میں کہا جا رہا ہے کہ جس نے اسٹارٹ کر دی اپنی جرنی اللہ کے لیے، گھر چھوڑ دیا لیکن نہیں پہنچ پایا وہاں تک، کامیاب نہیں ہو پایا اور اس کو موت آ گئی، تو اس کا بدلہ اس کو ملے گا، اس نے اپنا کام جو تھا وہ کر دیا۔ وکان اللہ، اور اللہ، کانا دیکھیں میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، اللہ کے لیے کانا مانے ہونا نہیں اور تھا نہیں ہوتا ہے، اس کا مطلب اللہ کے لیے ہے ہوتا ہے۔ کان اللہ، اور اللہ ہے، غفورا معاف کرنے والا، رحیمہ رحم کرنے والا۔ اور جو شخص اپنے گھر سے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کر کے نکلے، پھر اس کو موت آ جائے، تو اس کا اجر اللہ کے ہاں مقرر ہو چکا، اور اللہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ۔ وَإِذَا، اور جب، ضربتم فی الارض، ضربہ معنی ہوتا ہے مارنا، اور ضربہ فی الارض میں نے بتایا تھا ایک فریز ہے، اس کا معنی ہوتا ہے سفر کرنا، ٹریول کرنا، سفر کرنا۔ وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، اور جب تم سفر کرو زمین میں، ضربتم تم مارو، فی الارض زمین میں، جب تم سفر کرو، فلیسا تو نہیں ہے، علیکم تم پر، جناح کوئی حرج، کوئی گناہ، کوئی حرج نہیں، ان کے، تقصرو، قصر یقصر معنی ہوتا ہے، قصر معنی ہوتا ہے کم کرنا، ان تقصرو کہ تم کم کر لو، من الصلاۃ نماز میں سے، کہ نماز میں سے کم کر لو، نماز اپنی کم کر لو۔ اور جب تم زمین میں سفر کرو تو تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم نماز میں کمی کرو۔ دیکھیں اس میں ایک چیز یہ ہے، پڑھنے کے لیے منع نہیں کیا جا رہا ہے، کم کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، یہ یاد رکھیے گا، یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ مرضی ہے تمہاری، پڑھیے مت پڑھیے۔ ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا۔ ان، اگر، خفتم، خاف یخافو خوف سے بنا ہے ڈرنا، ان خفتم اگر تم ڈرو، ان کے، یفتنا، فتنا یفتنو مانے ہوتا ہے آزمائش میں ڈالنا، پریشانی میں ڈالنا، کہ تم کو پریشانی میں ڈال دیں گے، این یفتنا کے پریشانی میں ڈال دیں گے،
कुम तुम को, अल्लज़ीना वो लोग, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, कि इनकार करने वाले काफिर लोग तुमको परेशानी में डाल देंगे। अगर तुम्हें इस बात का डर हो तो तुम नमाज कम कर सकते हो। इन्नल काफिरीना, बेशक काफिर, कानू हैं, लकुम तुम्हारे लिए, अदुवन दुश्मन, मुबीना वाजे वाजे दुश्मन है, और दुश्मनों से आपको एहतियात रखनी चाहिए हर हाल में। देखिए ये एक चीज आप पता नहीं नोट कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, लेकिन बार बार ये बात बताई जा रही है कि आप एहतियात जरूर करें हर हाल में, हर एक सिचुएशन के लिए अपनी प्लानिंग रखें, अपनी तदबीर पूरी करके रखें। एहतियात, अब टेक केयर करना, अपना ख्याल रखना हर हाल में। तो ये बात बार बार कही जा रही है कि आप अपना ख्याल रखिएगा। खुंजा कैमरा ऑन रखिए अपना। अगर तुमको डर हो कि मुनकिर तुमको सताएंगे, बेशक मुनकिर लोग तुम्हारे खुले हुए दुश्मन हैं। वइज़ा कुन्त फ़ीहिम फ़अक़मत लहुमुस्सलात फ़लतक़ुम ताइफ़तुम मिनहुम मअक वलयअख़ुज़ू अस्लिहतहुम। वइज़ा, और जब, कुन्ता, काना माने होना, कुन्ता तुम हो, और जब तुम हो, फ़ीहिम इन लोगों में, और जब तुम इन लोगों में हो, फ़अक़मता और तुमने कायम की, लहुम उनके लिए, अस्सलात नमाज, तुम हो और तुमने नमाज कायम की, नमाज शुरू की, नमाज खड़ी कर दी। फल तकुम, कामा यकूम माने होता है खड़ा होना, फल तकुम तो चाहिए कि खड़े हो जाए, ताइफतुम मिनहुम उनमें से एक ग्रुप, माका तुम्हारे साथ, वल और चाहिए, याखुजू, अखजा याखुजू माने होता होना होता है लेना, वल याखुजू और चाहिए कि वो ले ले, असलिहतहुम अपने असलिहे, अपने हथियार, अपने हथियार भी साथ में ले ले। अगर वो तुम्हारे साथ हैं और नमाज खड़ी कर दें, आप नमाज पढ़ाने लगें, तो एक ग्रुप चाहिए कि एक ग्रुप आपके साथ खड़ा हो, लोग दो ग्रुपों में बैठ जाएं, एक ग्रुप आपके साथ खड़ा हो और एक ग्रुप ख्याल रखे अपना भी और तुम्हारा भी। और जब तुम अहले ईमान के दरमियान हो और उनके लिए नमाज कायम करो, तो चाहिए कि उनकी एक जमात तुम्हारे साथ खड़ी हो और वो अपने हथियार लिए हुए हो, हथियार साथ में हो, अपने पोजीशन में हो, अपने ड्रेस हर एक तरह से पूरी तरह अलर्ट हो, हथियार लगे हुए हो बदन पर। फ़इज़ा सजदू फ़ल्यकूनू मिन वराइकुम वलतअति ताइफ़तुन उख़रा लम युसल्लू फ़लयुसल्लू मअक वलयअख़ुज़ू हिज़्रहुम वअस्लिहतहुम। फ़इज़ा फिर सजदू, जब वो सजदा कर लें। देखिए पूरा एक्शन बताया जा रहा है कि कैसे कैसे करना है। नमाज खड़ी कर दें आप, तो एक ग्रुप आकर नमाज में आपके साथ शरीक होगा। जब वो सजदा कर लें यानी रकात पूरी कर लें, सजदा करने पे ही रकात पूरी होती है। फल यकूनू तो चाहिए कि हो जाए, काना यकूनू माने होना, और थर्ड पर्सन का जब अमर बनता है तो लाम के साथ बनता है, लाम जेली, आखिर से नून हटा देते हैं और चाहिए का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। फल यकूनू तो कि चाहिए कि वो हो जाए, मिन वराइकुम तुम्हारे पीछे, वराउन माने पीछे होता है, मिन वराइकुम तुम्हारे पीछे हो जाए। वल ताती, अतायाती माने होता है आना, वल और चाहिए, ताती के आए, ताइफतुन उखरा दूसरा ग्रुप, लम युसल्लू जिन्होंने नमाज नहीं पढ़ी, लम युसल्लू के उन्होंने अभी नमाज नहीं पढ़ी, लम मुजारे के शुरू में लगता है, सल्ला युसल्ली माने नमाज पढ़ना, सलातन, लम युसल्लू उन्होंने अभी नमाज नहीं पढ़ी, फल युसल्लू तो चाहिए कि वो नमाज पढ़े, मा का तुम्हारे साथ। एक ग्रुप ने पढ़ ली है अभी, एक रकात पूरी कर ली है, तो वो जाएं, अब वो मोर्चा संभालें, वो अलर्ट हो जाएं, वो देखें, हिफाजत करें। वल याखुजू, अखजा याखुजू और चाहिए कि वो ले ले, हिजरहुम अपना बचाओ, हिजरुन मैंने बताया था एहतियात बचाओ को बोलते हैं। तो जिस चीज से बचाव हो सकता है वो चीज, अपनी शील्ड वगैरह वो ले लें, या आज के वक्त में बोला जाए तो जो वो कोट होता है, ब्लड प्रूफ वगैरह जो भी चीज होती है, जो बचाव जिससे हो सके, अपना एहतियात और अपना बचाव का सामान वो ले लें नमाज में भी। वह असलिहतहुम और अपना असलिहा भी साथ में लें। बस जब वो सजदा कर चुके हैं तो वो तुम्हारे पास से हट जाएं, चले जाएं तुम्हारे पीछे, हो जाएं तुम्हारे पीछे यानी चले जाएं वो, और दूसरी जमात आए जिसने अभी नमाज नहीं पढ़ी और वो तुम्हारे साथ नमाज पढ़े, और वो भी अपने बचाव का सामान और हथियार लिए रहे साथ में ही।
وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً وَدَّ چاہتے ہیں الذین وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا کہ کافر لوگ یعنی تمہارے دشمن ابھی بتایا تھا نا کافر جو ہے منکر وہ تمہارے کھلے دشمن ہے تو مطلب یہ ہے کہ تمہارے دشمن یہ چاہتے ہیں لو کاش تغفلون کہ تم غافل ہو جاؤ بے پرواہ ہو جاؤ ان کا مقصد ہی یہی ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ تم غافل ہو جاؤ ان اسلحتکم اپنے ہتھیاروں سے یعنی جنگی قوت آپ کہہ سکتے ہیں اس کو جنگی قوت سے آپ غافل ہو جائیں نہ بنائیں نہ تیار کریں نہ رکھیں اس کے لیے پلاننگ ہی نہ کریں کوئی مسئلہ ہے کوئی ضرورت ہی نہیں وَأَمْتِعَتِكُمْ اور اب تمہارے سامانوں سے تم غافل ہو جائے فا تو پھر یمیلون مالا یمیلو میل کا مطلب ہوتا ہے جھک جانا تو وہ جھک جائیں علیکم تم پر میلتن واحدتن ایک بار جھکنا یعنی وہ پوری طرح تم پر حملہ کر دیں ٹوٹ پڑنا جیسے جھکنا کیسے ہوتا ہے ایک دم جھپٹا مارنا آدمی ایسے جھکتا ہے نا کسی چیز پہ تو وہ تم پر ٹوٹ پڑے اور تم پر غالب آ جائیں منکر لوگ چاہتے ہیں کہ تم اپنے ہتھیاروں اور سامان سے کسی طرح غافل ہو جاؤ تو وہ تم پر یک بارگی ٹوٹ پڑے اب دیکھیں کتنی زیادہ اس بات کی تعلیم دی جا رہی ہے یہ کہا جا رہا ہے کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرنا طریقہ بتایا جا رہا ہے ہر ایک چیز بتائی جا رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے بار بار اس بات کو بتایا جا رہا ہے کہ احتیاط رکھو پوری طرح سے تیاری رکھو ہر ایک چیز کی ٹھیک ہے تو تیاری کرنا اپنی کسی آگے ہر ایک ممکن پرابلم کے لیے یہ اچھی بات ہوتی ہے ہر ایک ممکن پرابلم کے لیے پہلے سے پلاننگ و تیاری کرنا یہ اچھی بات ہوتی ہے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ تیاری رکھیے اور یہی بتا دیا آگے کہ منکر لوگ چاہتے ہیں کہ تم اپنے ہتھیاروں اور سامان سے کسی طرح غافل ہو جاؤ تو تم پر یک بارگی ٹوٹ پڑے ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم ولا جناح اور کوئی حرج نہیں علیکم تم پر یعنی کوئی گناہ نہیں ہے تم پر ان کان بکم اگر ہو کانا مانے ہونا ان اگر ہو بکم تمہارے ساتھ اذن تکلیف یعنی تمہیں کوئی تکلیف ہو تمہارے ساتھ کوئی تکلیف ہو یعنی تمہیں کوئی پرابلم ہو ٹھیک ہے بولتے ہیں نا واٹس رانگ ود یو ود کے ساتھ بولتے ہیں کوئی پرابلم ہو اگر کچھ تکلیف ہو اگر تمہارے ساتھ کوئی پرابلم ہو کوئی تکلیف ہو مم مطرین بارش سے بارش کی وجہ سے او کنتم یا ہو تم مرضا مریض مریض کا پلورل ہے مرضا تم بیمار ہو تو کوئی حرج نہیں کس بات میں انتزعو کہ تم رکھ دو اسلحتکم اپنے ہتھیار اگر بیمار ہو ہتھیار نہیں اٹھا سکتے اتنی طاقت نہیں ہے کہ اپنا سامان تم اٹھا کے رکھو اپنے ساتھ تو تم رکھ سکتے ہو کس کنڈیشن میں دیکھیے بیماری کی کنڈیشن میں یا یہ کہ بارش ہو رہی ہو بارش میں کیچڑ وغیرہ ہو جاتی ہے یا اور جو بھی کچھ پرابلم ممکن ہو سکتی ہے اس وجہ سے اس پرابلم کو مد نظر رکھ کر اگر آپ کے ہتھیار اور آپ کے احتیاط آپ کی شیلڈ وغیرہ اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتے یا آپ تو ہتھیار اپنے رکھ سکتے ہیں اس میں بھی دیکھیے آگے کیا اور تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے اگر تم بارش کے سبب سے بارش کے سبب تمہیں تکلیف ہو یا تم بیمار ہو تو اپنے ہتھیار اتار دو لیکن آگے بھی یہ بات کہی جا رہی ہے وہ خضو حذرکم ہتھیار اتار دینا بیماری کی حالت میں رکھ سکتے ہو اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتے لیکن خضو لے لو اخذا خضو مانے ہونا لینا وہ خضو حذرکم اپنی احتیاط لیے رکھو اپنا خیال رکھیے گا ان اللہ بے شک اللہ اعد للکافرین اس نے تیار کیا ہے کافروں کے لیے منکروں کے لیے عذابن عذاب مہینہ ذلت والا اور اپنے بچاؤ کا سامان لے رہو بے شک اللہ نے منکروں کے لیے رسوا کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ فَإِذَا پھر جب قضیتم نماز پوری کر چکو تم قضا یقضی معنی ہوتا پورا کرنا کسی چیز کو کمپلیٹ کر لینا فَإِذَا قضیتم جب کمپلیٹ کر چکو تم الصَّلَاةَ نماز کو فَاذْكُرُوا اللَّهَ ذکر اذکروا معنی یاد کرنا یاد میں رکھنا فَاذْكُرُوا اللَّهَ تو یاد رکھو اللہ کو بس خالی نماز میں ہی یاد نہیں رکھنا ہے اللہ کو
بعد میں بھی یاد رکھنا ہے. تو فذکرو یاد رکھو اللہ کو، قیامن کھڑے ہو کر، یعنی کھڑے ہیں تو بھی، وقعودن بیٹھے ہیں تو بھی. قائم کا پلورل ہوتا ہے قیام، قام یقوم مانے کھڑا ہونا، قائم اس سے کھڑے ہونے والا، قیام پلورل ہے اس کا کھڑے ہونے والے. قعود قائد کا پلورل ہے اگر تم بیٹھے ہو. وعلی جنوبکم حتیٰ کہ اگر لیٹے ہو تب بھی اللہ کو یاد رکھو، اپنے ذہن میں رکھو کہ تمہارا ایک مالک ہے، اس سے تم نے ایک معاہدہ کیا ہے، ایک اس سے تم نے کانٹریکٹ کیا ہے. فَإِذَا پھر جب اطمأننتم، قا میم نون، اطمأن مانے ہوتا ہے مطمئن ہونا، آدمی سکون میں ہو جانا، اطمینان میں ہو جانا. پھر جب تم مطمئن ہو جاؤ، یعنی جنگ کی یا اس طرح کی کنڈیشن جو ہے فتنے کی وہ ختم ہو جائے، فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ تو نماز قائم کرو. پس جب تم نماز ادا کر لو تو اللہ کو یاد کرو کھڑے اور بیٹھے اور لیٹے. پھر جب اطمینان ہو جائے تو نماز کی اقامت کرو. ان الصلاة كانت على المؤمنین کتابا موقوتا. ان الصلاة بے شک نماز، کانت ہے، علی المؤمنین مومنین پر، کتابن. کتاب دیکھیں ہم نے پہلے ہی بتایا تھا کتب یکتبو سے بنتا ہے کتاب، المکتوب یعنی کہ کتاب کا مطلب ہے مکتوب، مکتوب چیز ہے جس کو لکھا گیا. کتبہ اعلیٰ کے معنی ہم نے بتایا تھا پہلے بھی کہ جب روزے کا بارے میں تھا کہ اللہ نے تم پر روزے لکھ دیں، یعنی لکھ کر کوئی چیز کرنا، یعنی آرڈر دینا پوری طرح سے، بہت زوردار. اللہ تعالی نے بے شک نماز فرض ہے، لکھی ہوئی ہے مومنوں پر، موقوتا وقت کے اعتبار سے. وقتا ووقافتا سے ہوتا ہے وقت متعین کسی چیز کا کرنا، اور موقوت وہ چیز جس کے ساتھ وقت متعین کیا گیا ہو. موقوت یعنی جس کا وقت متعین کیا گیا ہو. بے شک نماز مومنین پر کتاب لکھی ہوئی ہے، موقوتا وقتوں کے اعتبار سے. بے شک نماز اہل ایمان پر مقررہ وقتوں کے ساتھ فرض ہے. یہ آج کا سبق ہے آپ کا، اچھے سے یاد کیجیے گا، ورڈس میننگ لکھ لیجیے گا اس کے اور تیاری کیجیے گا.